अस्सलाम वालेकुम। डायरेक्ट लाइन के साथ मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर की सियासत में एक बार फिर बड़ी हलचल है क्योंकि वज़ीर आज़म अनारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई है और फैसल मुमताज़ राठौर 16वें वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। ये सिर्फ एक अददी तब्दीली नहीं, ये गुज़िश्ता 3 बरसों के सियासी इंतशार, धड़ेबंदी और कमज़ोर हुक्मरानी के पूरे बयानिए की अलामत है। 2021 के इंतखाबात के बाद से ये चौथा वज़ीर आज़म है। सोचने की बात यहाँ ये है कि पीपल्स पार्टी ने आखिर चंद माह की हुकूमत क्यों ली। पीपल्स पार्टी का चंद माह के लिए हुकूमत बनाने का फैसला कोई इत्तफाक तो नहीं हो सकता। ये एक हिकमत अमली है, एक सियासी चाल है और एक ताकत का इजहार है। बानी पीटीआई की जमात के अंदर शदीद धड़ेबंदी ने पीपल्स पार्टी को वो अददी बरतरी दी जिसकी वो तवील अरसे से मुंतजिर थी। आज असम्बली की सबसे बड़ी जमात पीपल्स पार्टी है और इसने इस लम्हे को जाया नहीं होने दिया। लेकिन असल सवाल अभी भी बरकरार है कि क्या आज़ाद कश्मीर में ये तब्दीली इस्तेहकाम लाएगी या एक और आर्जी बंदोबस्त है ये? क्या फैसल मुमताज़ राठौर वाकई इस मुंतशिर ऐवान को मुत्तहिद रख पाएंगे? क्या आज़ाद कश्मीर की सियासत धड़ेबंदी से निकलकर अवामी मफाद की तरफ जा सकेगी? ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात जानने की हम कोशिश करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में वतन अजीज़ की सियासत की बात करें तो सिंध की सियासत में नया महाज खुलने की बाज़गश्त जारी है। 18वीं तरमीम के मामले पर MQM और पीपल्स पार्टी आमने सामने दिखाई दे रहे हैं। मुस्तफ़ा कमाल ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने बलदियाती निज़ाम पर बात अगर ना की तो 18वीं तरमीम खत्म हो जाएगी और सिंध में सूबा भी बनेगा। ये अल्फाज एक ऐसी बेचैनी को जाहिर करते हैं जो बरसों से कराची, हैदराबाद और शहरी सिंध के दिल में पल रही है। MQM के मुताबिक 18वीं तरमीम ने अवाम को बाइख्तियार नहीं किया बल्कि सूबाई हुक्मरान तबके को मजीद मजबूत किया। पीपल्स पार्टी के लिए यह बयान सियासी हमला है, मगर सवाल यह है कि अगर सूबे बाइख्तियार हो सकते हैं तो शहर क्यों नहीं? इसके साथ साथ अगर आलमी मंजरनामे की बात करें तो नाज़रीन, बांग्लादेशी अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म हसीना वाजिद को मौत की सज़ा सुनाई है। बांग्लादेश आज एक ऐसे दोराहे पर खड़ा है जहां एक तरफ अवाम की चीखें हैं और दूसरी तरफ वो हुक्मरान जो बरसों तक ताकत के नशे में ऊपर बैठे जुल्म को जायज़ समझते रहे। शेख हसीना वाजिद ने अपने इक़्तिदार को तरक्की का नाम दिया, मगर इसी तरक्की के पर्दे के पीछे मुखालिफिन की आवाज़ें दबती रहीं। बांग्लादेश को तरक्की के नाम पर खौफ के सायों में धकेला गया। सियासी मुखालिफिन को गद्दार कहकर कुचलना, तलबा पर तशद्दुद और डेथ स्क्वाड्स के इल्ज़ाम, ये सब एक ही सवाल उठाते हैं कि क्या आवाम की जान की कोई कीमत नहीं? क्या इक़्तिदार का नशा इतना ताकतवर हो सकता है कि इंसानियत बदन में कांप उठे? नाज़रीन, डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। अपने पैनल का तारुफ आपसे करा देती हूँ। शौकत फराचा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे आज के डिस्कशन के लिए। एंकर पर्सन हैं, एनालिस्ट हैं। इसके साथ साथ तंजीला मज़र साहिबा, वो भी आज के डिस्कशन का हिस्सा होंगी। ब्रिगेडियर गजनफर साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रिगेडियर साहब, आज़ाद कश्मीर में 3 साल में 4 वज़राए आज़म बदले गए, क्या वजूहात हो सकती हैं? कोई ऑब्वियस तो वजह कोई नजर नहीं आती कि होना चाहिए था असूली तौर पे, अगर आप जमहूरियत की बात करते हैं। लेकिन आपको पता है हमारे मुल्क में एक शौक है, एक पावर की लस्ट है जो फेडरल गवर्नमेंट में टॉप पे बैठे होते हैं। तो जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है तो वो कहते हैं हमारी हुकूमत हो कश्मीर में, जब बाकी किसी और की हुकूमत आती है वो कहते हैं हमारी हुकूमत कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में हो। अभी देखिए, अकल की बात है, ज़रा सोचने की बात है एक सेकंड के लिए। पाकिस्तान के इंटरेस्ट में अगर आप सोचना चाहते हैं कि रोज़ाना डेली, और आज भी आपने देखा कि इंडियन फोर्सेस जो हैं उनकी जो है असेंबली की और उनकी कंसंट्रेशन की खबरें आ रही हैं और ये का रोज़ाना इंडिया की तरफ से कोई ना कोई बयान आ जाता है। लाइन ऑफ कंट्रोल पे लीपा वैली में, उसके बाद आपके बाकी सेक्टर नीलम वैली में कॉन्स्टेंटली फायर हो रहा है और उसका जवाब पाकिस्तान फोर्सेस दे रही हैं। तो एक तरह से इस वक्त एक वॉर हिस्टीरिया जो इंडिया के ऊपर छाया हुआ है, उसकी आपने आज उनके इंडियन चीफ का एक बयान चल रहा था कि जी हमने अभी ऑपरेशन सिंदूर करना है और हम ये मतलब ये इस किस्म के हालात में जब आपका एक्सटर्नल बार और ख़ास तौर पे कश्मीर जो बहुत सेंसिटिव एरिया है, वहाँ अंदर के हालात और जिस तरह इससे पहले भी आपने देखा था कि जो वहाँ पे कश्मीर के अंदर जो हालात हुए थे वो आपकी नज़र से गुजरे, किस तरह वहाँ सड़कें जो है वो रुक गई थी।
کیا یہ سیاسی عقل مندی اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ آپ نئے ایکسپیریمنٹ کریں جب وہاں کے الیکشن جو ہیں وہ مستقبل میں کوئی نزدیک ہی تو اس وقت تک اس کو چل لیں جو بیٹھا ہوا ہے. لیکن میں نے آپ سے ذرا عرض کیا نا جو سیاسی ناعقبت اندیشی جو ہے نا وہ ان چیزوں کا باعث بنتی ہے اور وہ ان چیزوں کے ذریعے جو ہے آپ اپنی جو وش ہے اپنا جو پاور لسٹ ہے اس کو امپوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. طاقت کا نشہ ہے آپ کے خیال میں. چلیں شوکت پراچا صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں. پراچا صاحب، فیصل ممتاز راٹھور 16ویں وزیر اعظم منتخب ہو گئے ہیں. اب سوال یہاں پہ یہ ہے کہ آخر پیپلز پارٹی نے چند ماہ کی حکومت کیوں لی ہے؟ دیکھیں حکومت تو اس لیے لی کہ وہاں تبدیلی آئی ہے. سوال تو یہ ہے کہ تبدیلی کیوں آئی. جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے اس نے جو کچھ کیا، جو بریگیڈیئر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ سڑکوں پہ جو کچھ ہوا، تو ایک یہ بھی معاہدہ تھا کہ حکومت جو ہے وہ یہ اس طرح حکومت نہیں چل رہی، ڈیلیوری نہیں ہو رہی اور نہ ہی یہ ویسے کوئی جینون الیکٹڈ گورنمنٹ ہے. جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی وجہ سے جو صورتحال بنی، سب سے پہلی وجہ تو وہ ہے کہ حکومت تبدیل کرنا پڑی، کیونکہ ایون ان دنوں میں بھی خود جو سابق وزیر اعظم انوار الحق چودھری صاحب تھے وہ تو کہیں نظر نہیں آئے تھے. یہاں سے مرکز سے ٹیمیں گئیں، وفاقی وزراء گئے، پیپلز پارٹی کے راجہ پرویز اشرف صاحب گئے، قمر الزمان قاہرہ صاحب گئے. انہوں نے جا کر وہ جو اگلی تھیم تھے اور جو وہاں پر ایون دیکھیں نا پولیس والوں کو وہاں پر شہید کیا گیا، سرعام دن کے وقت گولیاں ماری گئیں. تو اس صورتحال کو کنٹرول کرنا کسی حکومت کو رکھنے سے زیادہ اہم تھا، کیونکہ وہ میسج جو ہے بہت غلط جا رہا تھا. ابھی 7-8 مہینے کی حکومت ہے. جب ہم پالیٹکس کی بات کرتے ہیں اس میں 7-8 مہینے نہیں گنے جاتے. مثلا اگر 7-8 مہینے کے بعد آپ نے الیکشن کسی نے تو سپروائز کرنا ہے وہاں پر. سیاسی جماعتوں کا مقصد اور ایمبیشن یہی ہوتا ہے کہ وہ اقتدار میں آئیں، وہ حکومت میں آئیں، اور اگر کوئی ریسپانسو گورنمنٹ ہے یا پولیٹیکل پارٹی ہے تو اس کے نزدیک تو ورکرز ہیں، عوام ہیں، لوگ ہیں، ان کے لیے کوئی کام کریں. ٹھیک ہے. اب پہلے اس جو 21 کے بعد جو انتخابات ہوئے، سردار تنویر الیاس بنے تھے وزیر اعظم. اب ان کو تو کسی نے یعنی پولیٹیکل حوالے سے نہیں ہٹایا تھا. وہاں کی سپریم کورٹ کا آرڈر آیا، وہ ان کے خلاف تھا، ڈسکوالیفائی ہو گئے. پھر دوسرے وزیر اعظم بنے قیوم نیازی صاحب. جب پاکستان میں تبدیلی آئی، ٹریڈیشنلی یہ جب یہاں تبدیلی آئے تو وہاں بھی تبدیلی آتی ہے. ایون فیصل راٹھور کے والد صاحب سردار ممتاز راٹھور جب وزیر اعظم تھے 90 میں، یہاں تبدیلی آئی تو وہاں بھی تبدیلی آ گئی. تو اس لیے قیوم نیازی صاحب چلے گئے، پھر چودھری انوار الحق آئے تو یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی والا معاملہ آ گیا. جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے ماننا ہی نہیں تھا اگر یہ ایگریمنٹ نہ ہوتا. ٹھیک ہے. اب بھی جو ہے اسٹیبلٹی ہونی چاہیے، وہاں امن ہونا چاہیے. اسٹیبلٹی کی چلیں آپ نے بات کی ہے. تنزیلہ مظہر صاحبہ کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. تنزیلہ صاحبہ، آزاد کشمیر میں یہ جو تبدیلی ہے کیا یہ اسٹیبلٹی لے کے آئے گی یا یہ بھی ایک عارضی بندوبست کیا گیا ہے؟ دیکھیں وقت جیسے آپ خود کہہ رہی ہیں کہ بہت کم ہے اور پالیٹکس میں ٹائم زیادہ میٹر نہیں کرتا. پاکستان پیپلز پارٹی پرانی سیاسی جماعت ہے اور تحریک انصاف وہاں پہ جو کمزور ہوئی وہ اپنے ہی دھڑوں کی وجہ سے وہاں پر کمزور ہوئی. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اگلے الیکشنز کے لیے صورتحال جو ہے وہ اپنے حق میں کر سکتی ہے. جہاں تک اسٹیبلٹی کا معاملہ ہے تو دیکھیے وہ تو آزاد کشمیر کی حکومت سے زیادہ وہاں پہ آپ کو مرکزی حکومت کا کردار نظر آیا جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مطالبات تھے اور وہاں پہ جتنا بھی معاملہ خراب ہوا. تو ظاہر ہے اس وقت مرکز میں نون لیگ کی اور پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. آپ نے دیکھا کہ جب وہاں پہ مطالبات پہ بات ہوئی اور وفود گئے، اس وقت میں بھی حکومتی وفد میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر لیڈرشپ تھی جس میں قاہرہ صاحب تھے، راجہ پرویز اشرف تھے سابق وزیر اعظم. تو پیپلز پارٹی کا اپنا ایک ووٹ بینک اور فٹ پرنٹ اور ایک اپنا انفلوئنس تو ہے آزاد کشمیر کی سیاست میں، اور ان کو یہ سپیس، کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ان کو یہ دی گئی ہے سپیس، لیکن جمہوری انداز میں اگر آپ دیکھیں تو جمہوریت میں تو یہی ہوتا ہے کہ جس کے پاس نمبرز ہوں وہ ایوان میں تبدیلی یا قائد ایوان کی تبدیلی جو ہے وہ یا حکومت کی تبدیلی کا اعلان کر سکتا ہے. باقی اس کا ایک سیاسی امپیکٹ ہے
تو سیاسی طور پر تو آزاد کشمیر میں جو آپ نے دیکھا کہ 2 وزراء اعظم جس طرح سے گئے، جیسے تنویر الیاس صاحب کے اوپر جس طرح کے الزامات تھے، پھر جس طرح کی سیاست وہاں پہ ہوئی، اور جو پاکستان تحریک انصاف کا ایک ترہ امتیاز ہے ہر جگہ ہی اسی طرح کی کنٹروورسیز میں پڑ جاتے ہیں، تو وہاں پہ بھی اسی طرح کی کنٹروورسیز میں تھے. تو پولیٹیکلی تو بہت ہی انسرٹن حالات تھے، بڑے غیر یقینی کی صورتحال تھی کشمیر میں. میرا خیال ہے تھوڑا سا بہتری کی طرف جائے گا، بٹ یہ کہنا کہ 8 مہینوں میں وہاں پہ کوئی دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو جائیں گی، دیٹ وونٹ ہیپن. چلیں صحیح ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. بریگیڈیئر صاحب، اگر ہم پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر بہت سے دھڑے بندی ہمیں نظر آ رہی ہے. پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کے دوسری جماعتوں کا ساتھ دیا جا رہا ہے. 27ویں ترمیم میں بھی ہم نے دیکھا، آزاد کشمیر میں بھی ہم یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں. کیا ایسا ہی رہے گا اور یہ پارٹی کو کس حد تک نقصان پہنچا سکتا ہے؟ پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جس طرح آپ نے دیکھا، اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں گے تو جب نواز شریف صاحب چلے گئے تھے سعودی عرب، اور اس نے دیکھا اس کے اندر سے پی ایم ایل این ٹوٹی اور پی ایم ایل کیو بنی. پھر پی ایم ایل کیو جو ہے وہ بھی ٹوٹ گئی، اور پی ایم ایل کیو جو ہے پی ایم ایل این سے الگ ہو گئی. پھر پی ایم ایل کیو کے اندر بھی دھڑے بن گئے. پیپلز پارٹی کے اندر بھی ایک فارورڈ گروپ بن گیا، اور اس وقت بنا جس وقت ان کی لیڈرشپ پاکستان میں موجود، مطلب سین کے اوپر تھی، اس وقت بنا. ہاں، نواز شریف صاحب چلے گئے تھے تو پھر پیچھے بہت سارے پی ایم ایل این کے ممبرز تھے جو چھوڑ کے پی ایم ایل کیو میں آ گئے تھے. تو یہ ایک پروسیس تو چلتا رہتا ہے. اور دھڑے بندی تحریک انصاف میں آپ کو اس لیے زیادہ نظر آتی ہے کہ سینٹرل لیڈرشپ نہیں ہے کوئی. مطلب جیسے آپ دیکھ رہی ہیں کہ جو آدمی جا کے ملتا ہے عمران خان سے، اس کے بعد پھر وہ آ کے بیان دیتا ہے، اور پھر اس بیان کو کوٹ کیا جاتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. تو جس وقت تک ایسا ایک پاکستان کی سیاست میں، جیسے ابھی بھٹو صاحب تو کو پھانسی ہوئے تو بڑا عرصہ ہو گیا، لیکن آپ دیکھیے ابھی تک پیپلز پارٹی جو ہے بھٹو صاحب کے نام پہ چلتی، اور بے نظیر بھٹو کی جو پرسنالٹی ہے، ان کے گرد بہت ساری پیپلز پارٹی جو ہے اس کی فالوئنگ بہت زیادہ ہے. تو یہ جو ایک یہ بھی چیز ہے پاکستان کے اندر، ایک سینٹرل یا ایک آئیکن جو بن جاتا ہے، ایک چیز ہوتا ہے، اس کو لوگ فالو کرتے ہیں اور اس کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں. تو ابھی چونکہ پیپلز پارٹی تحریک انصاف کی تو کیونکہ سینٹرل لیڈرشپ تو ہے نہیں، اور ڈیوائیڈڈ لوگ ہیں، پھر وہ پھر پروونس سے تعلق رکھتے ہیں. تو ہر شخص اپنے آپ کو، اس میں یہ بھی ہے کہ ہر شخص اپنی پرسنالٹی کو بھی ابو دین دی مارک پیش کرنا چاہتا ہے. تو وہ دھڑے بندی ایک آبویس رہے گی پی ٹی آئی کے اندر، جس وقت تک کوئی سینٹرل ڈائریکشن یا سینٹرل لیڈرشپ یا ایسا جس کے گرد لوگ جمع ہو سکے. لیکن آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ تب تک بہت زیادہ پارٹی کو نقصان ہو جائے گا؟ کے پی ہے تو اس میں بھی ہم یہی دیکھ رہے ہیں، اس کے بعد ہم آزاد کشمیر میں بھی یہی صورتحال دیکھ رہے ہیں. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ پی ایم ایل این بھی جب گئی تھی تو پی ایم ایل کیو بنی تھی نا، تو آگے پھر وہ پارٹی وہ پھر پاور میں آ گئے. تو یہ چیزیں جو ہے ٹائملی، یہ جو چیزیں ہیں، یہ ہمارے ہاں ایک اور بھی چیز ہوتی ہے نا، جو پارٹی ان پار ہوتی ہے نا، اس کی پرفارمنس سے بھی بڑی چیزیں ریلیٹ ہوتی ہیں، جو آپ کو ڈائیورجنٹ اوپینین کی طرف جانے پہ مجبور کرتی ہے. ہمارے یہاں یہ بھی ہوتا ہے، جو پارٹی ان پار ہوتی ہے اس سے بعض لوگ خوش نہیں ہوتے، سو دے گو ٹوورڈز ادر پارٹی. سو یہ ایک پروسیس ہے، میرا خیال یہ چل رہا ہے، اور یہ اسی طرح پاکستان کی سیاست میں ماضی کی تو یہی تاریخ کہتی ہے کہ اسی طرح چلتا رہے گا. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. پراچا صاحب، بار بار کی جو تبدیلی ہے، یہ گورننس کی ناکامی اسے ہم کہیں گے، یا یہ سیاسی جماعتوں کی کمزوری ہے؟ اور اہم سوال یہ ہے کہ جو انتظامی مسائل ہیں آزاد کشمیر کے، حل کس کے پاس ہے ان کا؟ دیکھیں نا، پہلے تو جو بات ہوئی کہ وہاں پر تبدیلی آئی، تبدیلی تو کے پی میں بھی آئی. آپ کے سامنے ابھی چیف منسٹر بدلے گئے، نئے چیف منسٹر آئے، تو اسی پارٹی نے اپنے نئے چیف منسٹر کو منتخب کیا. 91 ووٹ پڑے، 92 اسپیکر صاحب کا چونکہ ووٹ ہے وہ ڈیسائسو نہیں تھا، اس لیے انہوں نے نہیں ووٹ ڈالا. تو بھاری اکثریت سے ان کو سہیل آفریدی کو منتخب کیا گیا. ان کو کون لایا؟ اپنی پارٹی قیادت لے آئی. علی امین خان گنڈا پور کو کس نے نکالا؟ وہ اپنی پارٹی نے نکالا ان کو، اور ان کی جگہ سہیل آفریدی آئے. ایک نارمل جو پولیٹیکل پروسیس ہے اس میں تو تبدیلی آتی ہے، لیکن آزاد کشمیر کے جو مخصوص صورتحال ہے اس میں اس طرح سے اتنی جلدی چینجز آنا، یہ تھوڑا سا ہمارے لیے بھی اچھا نہیں، ہم بھی نہیں سمجھتے کہ مخصوص صورتحال میں اتنی بار بار تبدیلی لائی جائے. لیکن
ایک عوامی مطالبہ اور وہ بھی پروٹیسٹ اتنا اسٹرانگ تھا جس میں انفارچونیٹ کلنگز بھی ہوئیں، تو وہ مطالبہ ماننا بہت ضروری تھا، کیونکہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے لوگ اور کسی چیز پہ راضی نہیں ہو رہے تھے۔ صحیح۔ اور بھی کچھ مطالبات تھے، جیسے آزاد کشمیر کی اسمبلی میں، لیجسلیٹو اسمبلی میں مہاجرین کی سیٹیں ہیں، لیکن وہ چونکہ آئینی اس میں تبدیلی کی ضرورت تھی تو اس لیے اس کو تو رکھا گیا سائڈ پہ، لیکن جو امیڈیٹ ہو سکتا تھا وہ کر دیا گیا۔ اب پیپلز پارٹی کا پہلے بھی ایکسپیرینس ہے، آزاد کشمیر میں کئی بار ان کی حکومت بنی، جی بی میں بھی ان کی حکومت بنتی رہی ہے، تو کم از کم پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم جو فیصل راٹھور صاحب آئے ہیں، ان کا اپنا بھی کچھ پالیٹکس کا خاصا تجربہ ہے۔ میں نے بتایا کہ ان کے والد صاحب سردار ممتاز راٹھور بھی وزیر اعظم تھے۔ ایٹ لیسٹ جو اس طرح کا پروٹیسٹ ہوتا ہے یا جو لوگ سڑکوں پہ آتے ہیں، جو سیاسی جماعت ہوتی ہے وہ ان کو انگیج کر کے رکھتی ہے تاکہ خدا نہ خواستہ پھر کوئی وائلنٹ سچویشن نہ آئے۔ ٹھیک ہے سر، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ تنزیلہ صاحبہ، فیصل ممتاز راٹھور صاحب کی بات کریں تو وزیر بلدیات بھی ہو رہے ہیں، لیکن اب اس نئی حکومت کے سامنے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سے بڑے بڑے چیلنجز ہیں جن سے نبرد آزما ہونا ہے؟ لائک ٹائم بھی کم ہے، اور چیلنجز کون کون سے ہوں گے؟ دیکھیں، جس معاملے سے بگاڑ پیدا ہوا اس پہ تو مذاکرات ہو چکے ہیں، اس پہ تو باتیں طے ہو گئی ہیں، اور وہ باتیں جو طے ہوئی ہیں ان پہ درآمد ایک بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اس سے پہلے بھی مذاکرات کے بعد اپنا احتجاج ختم کیا تھا، اور پھر ایسی باتیں سامنے آئی، ایسی خبریں ہیں کہ شاید ان مطالبات جو مانے گئے تھے ان پر عمل درآمد کی رفتار بڑی سست ہے۔ تو ابھی جو دوبارہ یہ ایسا معاملہ سر اٹھا سکتا ہے، دیکھیے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مطالبات کتنے جائز ہیں، کتنے ناجائز ہیں، وہ انتظامی ہیں، وہ سیاسی ایجنڈا ہے، اس پہ ہم الگ سے بحث کر سکتے ہیں، لیکن ان مطالبات کو لے کے آزاد کشمیر میں ایک بڑی تعداد سڑکوں پہ نکلی، اور آزاد کشمیر میں جو حالات ہیں وہ بڑے خراب ہوئے۔ یہ تو ایک حقیقت ہے، اس حقیقت کو سامنے رکھتے ہوئے میرا خیال ہے کہ جو اب حکومت نہیں بنی ہے وہ کوشش یہ کرے گی کہ اس طرح کی صورتحال دوبارہ پیدا نہ ہو۔ جیسے پراجا صاحب کہہ رہے ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ دیکھیے پاکستان کے مختلف شہروں میں کہیں نہ کہیں احتجاج بھی ہوتا ہے، مختلف صوبوں میں بھی ہوتا ہے، وہاں پہ ریاست جو ہے وہ یا حکومت اپنی طاقت کا استعمال بھی کرتی ہے احتجاج اگر ہاتھ نکل جائے، لیکن جو کشمیر کے حالات ہیں اور واقعات ہیں وہ پاکستان کی جو انٹرنیشنل پالیٹکس ہے اس کے ساتھ بہت گہرے طریقے سے جڑے ہوئے ہیں، تو وہاں پہ جب بھی کوئی اس طرح کی غیر یقینی کی صورتحال پیدا ہوگی یا عدم استحکام آئے گا، اس سے پاکستان کا جو ایک کیس ہے، اور پاکستان نے کیونکہ آزاد کشمیر کو مکمل جمہوری آزادیاں، شخصی آزادیاں دی ہوئی ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ اس ریاست میں ہر طرح کی آزادی ہے۔ دوسری طرف آپ کا تقابل ہے جموں کشمیر سے، مقبوضہ کشمیر سے، جہاں پہ بھارت جو ہے وہ ریاستی جبر کرتا ہے۔ تو اس طرح کی جب صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پھر آپ دیکھیے کہ پروپیگنڈا کرنے والے پاکستان تنزیلہ صاحبہ، جو قبل از وقت انتخابات کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، کیا یہ بھی ایک چیلنج ہو سکتا ہے وزیر اعظم کے لیے؟ ہو سکتا ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ اتنا تھوڑا وقت ہے۔ دیکھیں، انتخابات کوئی بچوں کا کھیل تو نہیں ہوتا، آپ کو معاشی اس میں بہت سارے چیلنج ہوتے ہیں، آپ کو فنڈز چاہیے، آپ کو تیاریاں چاہیے، آپ کو ایک پورا پروسیس ہے، تو اگر وہ آپ نیچرل پروسیس میں بھی اگر جائیں گے تو آپ کو چند مہینوں میں کشمیر میں انتخابات کی طرف چیزیں جاتی ہوئی دکھائی دینے لگیں گی۔ تو میرا نہیں خیال کہ یہ ایک پولیٹیکل گمک تو ہے، لیکن یہ کچھ سیریس چیلنج نہیں ہے، کیونکہ الیکشنز جو ہیں وہ اپنے وقت پر ہی ہوں گے، چند دن دیر سے ہو سکتے ہیں، جلدی میں نہیں دیکھتی کہ ہو رہے ہیں۔ ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب، اب بات کرنا چاہوں گی میں سپہ سالار کے حوالے سے۔ شاہردن کے لیے جو تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا ایوان صدر میں، صحافیوں سے جب سوال و جواب ہوئے تو سپہ سالار نے واضح کیا، بھارت کو ایک بار پھر منہ توڑ جواب دیا کہ پہلے بھی بھارت کو منہ کی کھانی پڑی، اور اب اگر بھارت نے دوبارہ کوئی حرکت کی تو بھی اسے بھرپور جواب دیا جائے گا۔ سر، مارکہ حق کی کامیابی کے بعد پاکستان کا سٹیٹس، ہمارے سپہ سالار کی کامیابی، ان کا سٹیٹس کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، اور کیا بھارت اب واقعی سوچے گا کچھ کرنے سے پہلے؟ بات یہ ہے کہ اس کا جواب تو بڑا کنسیپچول قسم کا ہے جس میں ٹائم لگ جائے گا، لیکن صرف اتنا جو کہ آپ نے آخری جو سینٹنس کہا کہ بھارت سوچے گا، جی، تو بھارت کے اندر جو اس وقت لیڈرشپ ہے نا، جس میں نریندر مودی سے لے کے امت شاہ کو دیکھ لیجئے، راج ناتھ سنگھ کو دیکھ لیجئے، انیل چوہان کو دیکھ لیجئے، جتنی بھی لیڈرشپ کی ٹیئر ہے نا وہ فیشسٹ لیڈرشپ ہے۔
اور وہ جو ہے بالکل پاکستان کے بارے میں ان کی ہرزہ سرائی وہ کہیں ختم نہیں ہوتی. اور ان کا جو تھنکنگ ہے وہ آپ نے یہ دیکھ لی کہ جو پاکستان نے مارکہ حق کے بعد جب آپ نے ان کو جو ڈیمیج امپوز کیا ان کے اوپر، جس میں ہم نہیں، ٹرمپ بھی کہتا ہے کہ 7 طیارے گرے، آپ نے ان کی برہموس کی سائٹ کو تباہ کیا، اس کے بعد S-4. اب وہ اگر آپ ان کی ایٹیچیوڈ دیکھیں یا ان کے بیانات دیکھیں تو ان کی ملٹری لیڈرشپ بھی اور پولیٹیکل لیڈرشپ بھی ان چیزوں کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی، بلکہ وہ ایک نیریٹو پہ انہوں نے انڈیا کو لگایا ہوا ہے کہ یہ ہم نے آج جو ان کے آرمی چیف کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ بھی آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے جو آج اس نے دی ہے اور وہ سامنے آ گئی. اس سے پہلے جو ایئر چیف نے کہا وہ بھی دیکھ لیجئے، جو ابھی بہار کے الیکشن ہوئے اس پہ نریندر مودی کی جو اسپیچ ہے وہ بھی سن لیجئے گا. اور بہار کے اندر وہاں کے ان کے اپنے انٹلیکچوئل اور جو صحافی ہیں جو ریپیوٹ ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپریشن سندور جو ہے اٹ ہیڈ بین ون آف دی فیکٹر فار دی BJP ون. اور تو اس حالات، اس دماغی، تو صرف یہ کہنے ہوا اس دماغ کے جو لوگ ہیں، اس سوچ کے جو لوگ ہیں، جو فیشسٹ لوگ ہیں، جس طرح نریندر مودی ہے اور جو وہ کرنا چاہتا ہے اور جو وہ سوچتا ہے، اس سے آپ کسی بھی مس ایڈونچر کی توقع رکھ سکتی ہیں، کیونکہ وہ بنیادی جو اسٹریٹجک کیلکولس ہے نا، آپ کی جو ٹیکٹیکل اسٹریٹجک اور جو آپریشنل اسٹریٹجی کا جو بیان ہے جو آپس میں کمبائن ہوتا ہے. جس ملک کا پرائم منسٹر کو یہ بتایا جائے، جب 2018 میں حملہ ہوا تھا بالا کوٹ پہ تو ایئر چیف نے ایک دن آپریشن ڈیلے کرنے کے لیے کہا، اس سے ریزن پوچھا گیا تو اس نے نریندر مودی کو بتایا کہ جی بادل بہت زیادہ ہیں، موسم خراب ہے، تو اس لیے ہم اس کو، تو اس کے اوپر پرائم منسٹر جو نریندر مودی ہے اس کا جواب تھا اچھا بادل بہت ہے تو بادلوں میں تو جہاز چھپ جائیں گے تو ہمیں ایک اور ایڈوانٹیج مل جائے گا. تو اب جس کا یہ مینٹل لیول ہے اس سے آپ توقع کیا کرتی ہے کہ وہ کوئی ایڈونچر، وہ مس ایڈونچر کر سکتا ہے. میں نے آپ، اور ابھی جو میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ لائن آف کنٹرول کے کراس آج پٹھان کوٹ کے نزدیک جو ان کی اسمبلی ہے، یا جو کچھ رحیمیار خان کے اپوزٹ پچھلے دنوں رہا، یا سر کریک سے اوپر جو ہے ہماری نیوی اور ان کی نیوی جو ہے 34 ناٹیکل مائلز کے ڈسٹینس کے اوپر موجود ہے. تو یہ تمام چیزیں کیا انڈیکیٹ کرتی ہے کہ وہ اس کی وہ پاکستان ریٹورکس جو ہے وہ اپنے ایک تو الیکشن میں استعمال کرتے ہیں، اور دوسرا انہوں نے اس چیز کو وہ لوگوں کے سامنے ایک مینٹلی تو شاید ایکسیپٹ کر لیا ہو کہ اتنے جہاز گرے ہیں، لیکن عوام کے سامنے وہ ایک نیا جو اسٹانس ہے وہ پیش کرتے ہیں. تو اس قسم کی لیڈرشپ جس کے اوپر سوچ جو ہے وہ نہ ہو صحیح کام کرنے کی، اس سے آپ کسی بھی کام کی توقع رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے سر، آپ کا پوائنٹ آ گیا. ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے MQ اور پیپلز پارٹی ایک بار پھر آمنے سامنے ہیں. کیوں آمنے سامنے ہیں پینل سے جانیں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. سیاست کی بات کریں تو اگر سندھ حکومت میں ہم دیکھیں تو پیپلز پارٹی اور MQM آمنے سامنے ہے. 18ویں ترمیم کے معاملے پر یہ آمنے سامنے دکھائی دے رہی ہے، اور مصطفیٰ کمال یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے بلدیاتی نظام پر بات نہ کی تو 18ویں ترمیم ختم ہو جائے گی اور سندھ میں صوبہ بھی بنے گا. شوکت پراجا صاحب، آخر یہ لڑائی صوبائی خود مختاری کی ہے یا شہری حکومت کے اختیارات کا مسئلہ ہے؟ دیکھیے، MQM اور پیپلز پارٹی یہ دو کنارے ہیں جو کبھی آپس میں نہیں مل سکتے. ٹھیک ہے. ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ ہمیشہ متحارب رہے گا. بے شک مینی ٹائمز وہ الائنس بھی ہوا، حکومت میں بھی رہے، اتحاد میں، لیکن ان کا مفاد بھی مختلف ہے اور ان کی اپروچ بھی مختلف ہے. لیکن 140A آرٹیکل آف دا کانسٹیٹیوشن وہ پاکستان کے آئین کا حصہ ہے، اور اس حصے کو یا اس آرٹیکل کی بھی اتنی ہی اہمیت ہے جتنی کسی اور آرٹیکل کی اہمیت ہے. لیکن یہ صرف کیوں سوچ لیا جاتا ہے کہ یہ 140A صرف کراچی کے لیے ہے یا حیدرآباد کے لیے ہے؟ ہم کیوں نہیں کہتے کہ وہ لاہور کے لیے بھی ہے؟ ہم کیوں نہیں کہتے کہ وہ پشاور کے لیے بھی ہے؟ ہم کیوں نہیں کہتے کہ وہ فیصل آباد اور راول پنڈی کے لیے بھی ہے؟ صحیح. جب 140A از پارٹ آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، پھر ایمفسائز کر دیا جاتا ہے کہ یہ صرف سندھ میں امپلیمنٹ ہو، یہ پورے ملک میں ہونا چاہیے. مثلا پنجاب کی بات کروں، PTI کی حکومت آئی، پہلے سے لوکل گورنمنٹ موجود تھی، انہوں نے اس کو ختم کیا. سپریم کورٹ نے کہا کہ بحال کریں، لیکن وہ ادارے بحال نہ ہوئے. اور پنجاب کی حالت یہ ہے کہ 2021 دسمبر 2021 کے بعد پنجاب میں کبھی لوکل گورنمنٹ نہیں آئی. کیا کسی نے پریس کیا اس کو کہ پنجاب میں بھی ہونا چاہیے؟ بالکل ایسے ہی ہے. یا اور صوبے میں کے لیے پریس کیا گیا؟
तो इसलिए ये एक आर्टिकल आईन पाकिस्तान का है, तो उसका निफाज पूरे मुल्क के लिए होना चाहिए। अलबत्ता ये जरूरी है क्योंकि 3 टियर गवर्नमेंट होती है डेमोक्रेसी में, यानी फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, और इक्वली इम्पोर्टेंट है कि लोकल गवर्नमेंट हो। लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जब MNAs या MPAs वो खुद लोकल गवर्नमेंट के काम करें और वो समझें कि इसी तरह से उनकी पॉपुलैरिटी रह सकती है, तो फिर उनकी तवज्जो थर्ड टियर पे नहीं सवाल यहाँ पे ये है कि फिर लोकल गवर्नमेंट बनाने से घबराती क्यों है गवर्नमेंट? मैं यही आपसे बात कर रहा हूँ कि जब फंड जाएंगे लोकल लेवल पर, MNAs MPAs के हाथ में कुछ नहीं होगा, तो वो उनकी दिलचस्पी नहीं रहेगी, बल्कि उनके रास्ते में वो रुकावटें पैदा करेंगे। तो ये पाकिस्तान के अंदर ये एक अजीब सी बात है। वरना आपने देखा कि अगर ज़ोहरान ममदानी न्यूयॉर्क के मेयर बनते हैं तो पूरी दुनिया में एक ब्रेकिंग न्यूज बनती है कि वो जीत गए, वो जीत गए, वो जीत गए। हमारे यहाँ भी यही होता है। इसलिए ये प्रायोरिटीज होनी चाहिए कि लोकल गवर्नमेंट हो, जो मकामी मसाइल हैं वो मकामी सतह पे हल हों, ताकि जो लॉ मेकर्स हैं वो लॉ मेकर्स अपने काम करें। ठीक है पराचा साहब, आपने आर्टिकल 140A का जिक्र किया, मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगी अपने नाजरीन को। 140A मैंडेट्स द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ लोकल गवर्नमेंट सिस्टम बाय ईच प्रोविंस टू डिवॉल्व पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंशियल अथॉरिटी टू इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव। यहाँ पे सवाल तंजीला साहिबा ये है कि बात पराचा साहब ने बिल्कुल सही की है कि इट्स नॉट अबाउट ओनली सिंध, दूसरे हम सूबों की भी बात करें, आखिर क्यों इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल नहीं किए जाते, बल्दियाती सिस्टम से क्यों घबराया जाता है? एक तरफ बात करते हैं कि हम आवाम के लिए सोचते हैं, लेकिन आवाम के लिए तो सोचा नहीं जा रहा होता। देखिए, इसका अगर मैं आपको बहुत सादा अल्फाज में जवाब दूं तो अजारादारी जो है वो सियासी जमातों की जिबिलत में शामिल हो गई है। वो समझते हैं कि हमारी फंड्स के ऊपर अजारादारी होनी चाहिए, लीडरशिप पे हमारी अजारादारी होनी चाहिए, यानी कि हमारे बच्चे और उनके बच्चे वही सियासत में आए। क्योंकि जब आप मुकामी हुकूमतें बनाते हैं तो फिर आप ममदानी जैसे लोगों को ऊपर आते हुए देखते हैं, फिर आप मिडिल क्लास के जो लोग हैं वो आके किसी बड़े शहर और बड़े सूबे के गवर्नर बन सकते हैं, मेयर बन सकते हैं। तो ये एक तरफ जो मुआशी इख्तियार है, जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं, ये उसकी लड़ाई है। दूसरी जानिब ये वो मोनोपली है जो आपकी पॉलिटिक्स पे अशराफिया ने की हुई है, और उस अशराफिया का हिस्सा बहुत कम मिडिल क्लास में आपको लोग नजर आते हैं, क्योंकि सियासत तो वही कर सकता है जिसके पास बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियां हों, सिक्योरिटी के गार्ड्स के स्क्वाड्स हों और बहुत सारा पैसा हो। वो पैसा लगा के सियासत में आते हैं और फिर पैसा कमाना चाहते हैं। अब आप ये देखिए कि जो इख्तियारात की मुंतकिली है, और उसमें सबसे अहम ये था कि आप जो फंड्स हैं वो निचली सतह तक देंगे, जो निचली सतह के मुकामी नुमाइंदे होंगे वो उन फंड्स का इस्तेमाल करेंगे, तो वो एप्रोप्रिएट होगा और उसका जो असर है वो नजर आएगा। लेकिन हम यहाँ पे देखें कि तरक्याती फंड्स MNAs को देते हैं, फिर MNAs जो हैं वो सिर्फ जहाँ से मोस्टली जहाँ से उनको वोट मिल रहे होते हैं, जिन यूनियन काउंसिल से वो जीत रहे होते हैं, वहाँ पे वो तरक्याती फंड्स लग रहे होते हैं। तो ये एक टूल है तरक्याती फंड, लोगों को फंसा के रखने का, या जो आपको वोट नहीं देते उन इलाकों को महरूम रखने का, ये टूल नहीं होना चाहिए। ये गवर्नेंस की है कि आप तरक्याती मंसूबे हर जगह पे बिला तफरीक करें। तो ये बात तो अपनी जगह पर बिल्कुल दुरुस्त है कि ना पंजाब में कोई बहुत संजीदा है। अभी आप देखिए कि इस साल में पंजाब को 4 बार इलेक्शन कमीशन डेडलाइन दे चुका है। अब उन्होंने जब बिल्कुल इलेक्शन नजदीक है, उन्होंने उस कानून को ही बदल के रख दिया है। तो यहीं से आपको इनकी नीयत का समझ आ जाता है। पीपल्स पार्टी को इस बात का बहरहाल क्रेडिट देना चाहिए कि सिंध में लोकल बॉडीज का सिस्टम, अगर MQ मुझसे खुश नहीं है, लेकिन एक सिस्टम एग्जिस्ट जरूर करता है। और उसमें भी इख्तियार का मसला है कि कराची जो शहर है वहाँ पे उससे तो MQM की तो जो पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस है, उनकी जो सियासी बका है वो कराची से जुड़ी हुई है, तो वो तो ठीक है आपका पॉइंट है कि पराचा साहब आने वाले महीनों में बल्दियाती निज़ाम से मुतालिक तरमीम आएगी और मंजूर भी हो जाएगी, मुस्तफ़ा कमाल साहब ये कह रहे हैं। देखिए, होनी होती तो अभी हो जाती ना। वज़ीर आज़म साहब ने तो कहा था कि हाँ ये काबीना के सामने रखी जाए, और जब ये आया कि काबीना के सामने रखी जाए तो मेरे तो उसी वक्त आईब्रोज रेज हुए कि नहीं, अब ये नहीं होगी। वैसे पराचा साहब 28वीं तरमीम की बाज़गश्त तो है, और बहुत सारी चीजें हैं ना जो 28वीं में आ सकती हैं, सिर्फ इसके लिए थोड़ी होगी। नहीं, मैंने कहा शायद चले इसका भी सोच लिया जाए साथ ही साथ, इतने जो श्योरिटी के साथ मुस्तफ़ा कमाल साहब कह रहे हैं।
नहीं देखें, वो जब MKM कहती है तो MKM भी सिर्फ कराची के लिए नहीं कहती, वो MKM भी कहते हैं कि पूरे पाकिस्तान में, इसलिए इसका नफाज होना चाहिए। यानी एक तरह का, मैंने पहले भी कहा कि MNAs MPAs का एक कोई अनरिटन सा कॉन्सेंसस है कि लोकल गवर्नमेंट नहीं चलने देनी, ना उसको मजबूत होने देना है, क्योंकि फिर ये इनका काम तो फिर रह जाएगा ना सिर्फ लॉ मेकिंग, बाकी तो फिर सारा नीचे डिवॉल्व हो जाएगा। हालांकि डेवोल्यूशन का जो स्पिरिट है, जो पर्पस है, वो तो यही है कि लोकल गवर्नमेंट तक जाना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है। यानी NFC बच गया इस दफा, उसकी आईनी प्रोटेक्शन बच गई आइन के आर्टिकल 163A के तहत, लेकिन उसमें जब बना था ये NFC या NFC के जो रिलेटेड आर्टिकल्स हैं, वो प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन बनना थे, वो नहीं बने, ताकि डिस्ट्रिक्ट लेवल तक डेवोल्यूशन का असर जाए। जब तक कंसेंसस नहीं होगा मुल्क में, मैंने कहा लाहौर, रावलपिंडी, मुल्तान, फैसलाबाद, पेशावर, डेरा इस्माइल खान, मर्दान या क्वेटा, जब तक ये इम्प्लीमेंटेशन यकसा नहीं होगी, उस वक्त तक तो प्रॉब्लम रहेंगे। हाँ, जब सब मानेंगे, सारे सूबे मानेंगे, सारे लॉ मेकर्स मानेंगे, फिर जाकर इस पर अमल दरामद होगा। एक शहर या चंद शहरों के लोग अगर वो प्रेस करेंगे तो उसके लिए मुश्किलात रहेंगी। ठीक है तंजीला साहिबा, 28वीं आईनी तरमीम रूमर्स हम सुन रहे हैं, जिस तरह से हमने जब 26वीं आई थी तो 27वीं का सुना था, आप 27वीं आई है, 28वीं का सुन रहे हैं, क्या देखती हैं आप, किस तरह से देखती हैं? क्या मुस्तकबिल करीब में ये 28वीं तरमीम भी आती हुई नजर आ रही है? देखिए, मैं समझती हूँ कि ये जो आईनी तरमीम है, ये बड़ा हसास मामला है, और मैं कई फोरम्स पे और अपने प्रोग्राम में भी ये बात कह चुकी हूँ कि ये हमारे और आपके और हमारे आन के हुकूक से जुड़े हुए मामलात है। ये जो आइन में तरमीम है, ये पीपल्स पार्टी या नून लीग या PTI या किसी एक ओहदे या चीफ जस्टिस या सिर्फ आईनी अदालत तक महदूद चीजें नहीं है। इन सब चीजों का जो आज हो रही है, इनका इम्पैक्ट हमारे कल पे होगा, हमारी सियासत पे होगा, हमारे रियासत के ढांचे पे होगा। तो इस अमल को इतनी तेजी से नहीं होना चाहिए। तरमीम करना पार्लियामान का तो काम ही ये है। ये असल में जो पार्लियामान वजूद में आती है और वहाँ पे जो MNAs और MPAs आके बैठते हैं, उनका काम भी कानून साजी है। और लेकिन आइन साजी जो है ना, वो और आइन में जो तरमीम है, वो एक बड़ा ही कलेक्टिव विजडम से किया जाने वाला काम है। इस वक्त जितनी सियासी तकसीम है मुल्क में, जितनी अफरा तफरी मची 26वीं तरमीम पे, और अभी आपने देखा 27वीं तरमीम पे भी, मैं ये नहीं कह रही कि एक बहुत बड़ा तबका इसके खिलाफ है, लेकिन एक अच्छी खासी तादाद में लोग जो हैं उनको बहुत सारे खदशात हैं। पहली बात तो ये है कि जब एक कानून बन जाता है तो फिर उस पर अमल दरामद होकर उसके नताइज को देखना पड़ता है। पहले ही कह देना कि हम सारी चीजों को मुस्तरद करते हैं, वो दुरुस्त बात नहीं है। दूसरी बात ये है कि जो लोग इख्तलाफ कर रहे हैं, आप देखें उनके पास कोई प्रोग्राम नहीं है। PTI का ये काम था कि वो लेके आते एक तफसीली पेपर और पार्लियामान में उनके लोग पेश करते हैं कि हम चाहते हैं कि ये तरमीम ने ये होनी चाहिए, ऐसे नहीं ऐसे। बहुत वीक रोल प्ले किया ऑपोजिशन ने। उन्होंने हिमायत की है। ये जो उनके बारे में उनके ऊपर इल्जाम है ना कि ये खामोश हिमायत है, क्योंकि आप जो हैं अगर मुखालफत करेंगे तो फिर आप लेके आपने मुखालफत नहीं की, इसलिए मुझे लगता है कि 28वीं तरमीम भी आ जाएगी। लेकिन जहां तक मामला है ना ये बलदियाती हुकूमत का, बिलखुसूस अगर आप कराची के तनाज़ुर की बात करती हैं, तो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नाराज नहीं किया जाएगा। कुछ बीच का रास्ता ढूंढने की कोशिश की जाएगी, और बीच का रास्ता हमेशा ओहदों की तकसीम होती है। मेरा नहीं ख्याल कि अच्छा तंजीला साहब, सवाल अब यहाँ पे ये भी है ना कि जो MKM का मौकिफ है, ये अवामी है या ये सियासी ही है? ये भी तो कंफ्यूजन है। वी आर नॉट श्योर। सियासत अवाम के लिए की जाती है। आई डोंट अंडरस्टैंड कि इन दो चीजों को अलग क्यों किया जाता है। देखिए, कराची में गवर्नेंस के इश्यूज तो हैं, बिल्कुल है। कराची एक बहुत बड़ा शहर है, और ये किसी सियासी जमात की नाकामी सिर्फ नहीं है, बल्कि ओवर द डेकेड्स जो कराची जिस तरह से उसका हजम बढ़ा है, जितना वहाँ पे पॉपुलेशन का इन्फ्लक्स आया है, जितनी वहाँ पे तबाही मची है, अगर आप उन सारी चीजों को देखें तो इन चीजों को ठीक तो होना है। तो हर सियासी जमात इस्लामी फॉर एग्जाम्पल, आपको पता है वो भी कराची में बहुत एक्टिव, वो समझते हैं कि इन मसाइल का हल ये है जो हम कहते हैं। MKM समझती है कि इन मसाइल का हम समझते हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो अब अपना दायरा कार और अपनी जो सियासत का फुटप्रिंट है वो कराची में ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि आपको पता है कि वो रूरल सिंध तक महदूद होने का तासुर उनके बारे में हो गया था। तो वो चाहते हैं कि वो कराची में परफॉर्म करना भी चाहते हैं। मतलब ये मैं आपको
ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पे कह रही हूँ, उन्होंने बहुत सारे नए चेहरे मुतारफ कराए, उन्होंने काफी नई चीजें करने की कोशिश की। लेकिन देखिए कराची इतना बड़ा है, इतना ह्यूज है, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, इतना एक मतलब वो बेहंगम अंदाज में बढ़ गया है कि वहां पे आपको बैठ के एक, जैसे आप कहते हैं ना, एक कंसेंसस करना पड़ेगा तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स से, ताकि आप उस शहर की गवर्नेंस को वापस अपने हाथ में लेके, वो जिन आपके पास से निकल गया है वो गवर्नेंस कराची की, मतलब बहुत सारे लोगों को आपने सुना होगा कि कराची अब रहने के काबिल नहीं रहा, जो कराची में रहते हैं वो कहते हैं कराची रहने के काबिल नहीं रहा। तो ये जो इश्यूज है ना, ये आई थिंक ये सियासी और जब कोई ये कहता है तो फिर भी कराची वाले बुरा मान जाते हैं, सियासी जमातें बुरा मान जाती हैं। आपका पॉइंट आ गया। अभी हमें ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो नाजरीन बांग्लादेश की सियासत की बात करेंगे, जहां पे एक बहुत बड़ा सियासी धमाका हुआ है। हसीना वाजिद को सजाए मौत सुना दी गई है। इसको हम डिस्कस करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। बांग्लादेशी अदालत ने शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत का हुक्म सुना दिया है और भारत से फौरी तौर पर शेख हसीना वाजिद की हवालगी का भी मुतालबा कर दिया गया है। पराचा साहब, किस तरह से देखते हैं आप इस फैसले को? जिस तरह की हुकूमत की हसीना वाजिद ने और फिर अवामी रद्द-ए-अमल आया और अवामी रद्द-ए-अमल के नतीजे में उनको निकलना पड़ा, लेकिन जो कुछ उन्होंने जाते जाते उस रद्द-ए-अमल, अवामी रद्द-ए-अमल को कुचलने के लिए जो कुछ किया, उसका यही कॉन्सिक्वेंस होना था। यानी ये नहीं है कि कोई उस अदालत में जो आर्गुमेंट आए या आए होंगे वो कोई फिक्शन थी, क्योंकि दुनिया भर की स्क्रीन पे उन नौजवान लड़कों पे गोलियां चलती हुई नजर आई। मुझे तो बिल्कुल वो एक विजुअल नहीं भूलता कि एक नौजवान लड़का आया था सामने, उसने कहा था कि चलाओ मुझ पे गोली, मैं इधर से नहीं जाऊंगा, और दे किल्ड हिम, उन्होंने गोली मार दी उसको। तो 1400 लोग हलाक हुए, वो स्टूडेंट्स शहीद हुए वहां पर, नाहक मारे गए। और उस पे भी कहा जाए कि शेख हसीना वाजिद के साथ ज्यादती हुई है, तो ये फिर इंसानियत के साथ ज्यादती के मुतरादिफ होगा। हसीना वाजिद ने अदरवाइज भी, ये तो एक वाकया था ना कि स्टूडेंट्स अपराइजिंग हुई, अवाम निकल आए और जो सूरत हाल थी, आप इधर से अंदाजा करें कि फिर शेख मुजीब के मुजस्मे जगह जगह लगे हुए थे। जिस तरह वहाँ अवामी रद्द-ए-अमल में उन मुजस्मों को तोड़ा गया कि सुल्तानी जमूर का जब आता है जमाना, जो नक्शे कोहन तुमको नजर आए मिटा दो, तो बांग्लादेश के अवाम ने वो नक्शे कोहन मिटा दिया। अब इसमें ये कोई पाकिस्तान की पॉलिसी नहीं थी, ये कोई किसी चीन की पॉलिसी नहीं थी, बल्कि ये जो अदालत है वो भी वहीं की है, प्रोसिक्यूटर्स भी वहीं के हैं, जो एक्यूज्ड हैं वो भी बांग्लादेश के हैं। तो ये प्योरली बांग्लादेश का इंटरनल मामला है। हाँ, इसमें ये जरूर है कि हसीना वाजिद की एक्सट्रेडिशन की बांग्लादेश की हुकूमत ने जो दरख्वास्त की है, जो खत भी लिखा गया है, आगे से भारत का भी एक जवाब मैंने देखा है, उनकी वजारत खारजा का बयान है कि इसमें बांग्लादेश की आवाम के कंसर्न को भी सामने रखा जाएगा। सही। पहले भी उन्होंने ये दरखास्त की थी एक्सट्रेडिशन की, जब ये सजा नहीं आई थी, जवाब नहीं मिला था। अब देखते हैं, क्योंकि इन एयर तो नहीं होगी ये सजा पल-अमर दरामद, इसके लिए तो बाकायदा हसीना वाजिद का या वजीर दाखिला जो थे उस वक्त के, जिन्होंने जो पुलिस के इंचार्ज थे, पुलिस चीफ तो वादमाफ गवाह बन गया, उसको तो 5 साल की सजा दी गई है, लेकिन जो फैसला साज थे, चीफ एग्जीक्यूटिव थी हसीना वाजिद खुद, उनके हुक्म से, क्योंकि जो फाशिस्ट तरीके से जिस तरह उन्होंने हुकूमत चलाई, वहाँ अथॉरिटेरियन एक तरीका रखा। मुझे याद है एक इलेक्शन था जिसमें किसी सियासी जमात ने हिस्सा नहीं लिया था, क्योंकि जो इलेक्शन का इंतजाम था उसका बाइकॉट किया गया था, लेकिन फिर भी हसीना वाजिद अकेली लड़ी, अकेली पार्टी अवामी लीग ने हिस्सा लिया और वो जीत गई। सिवाय इंडिया के उस इलेक्शन को किसी ने तस्लीम नहीं किया था, इसलिए इंडियन सपोर्ट उनको रही थी। इंडिया अब भी जो है वो एक स्टेटमेंट तो उनकी आ गई, लेकिन कम अज कम ये देखना है कि इंडिया बांग्लादेश की इस राय का एहतराम करता है, दरख्वास्त का
या नहीं करता। ठीक है पराचा साहब, आपका पॉइंट आ गया। तंजीला साहिबा, 2 दहाइयों तक बांग्लादेश पर हुकूमत करने वाली हसीना वाजिद, उनको सजाए मौत की सज़ा सुना दी गई है। आप किस तरह से इसको देखती हैं, जबकि हसीना वाजिद कहती हैं कि मेरे पे तमाम तर जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो झूठे हैं, हम ही परेशान ना हो, उन्हें फ़ैसला जारी करने दें, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। देखिए, इस फैसले के मेरिट्स और डीमेरिट्स पे तो बहस जो है वो इसलिए बिल्कुल बेकार है कि जो कुछ हुआ अवामी आवाज को कुचलने के लिए, उसको दबाने के लिए, वो तो सारी दुनिया ने देखा जी। और फिर जिस तरीके से वो फरार हुई हैं। लेकिन अगर आप हिस्टोरिकली भी देखें तो जो एक इंडियन इन्फ्लुएंस में, भारत के असर रसूख में जितने भी फैसले उन्होंने किए और इस पूरे खित्ते में फासले पैदा करने की, क्योंकि भारत हमेशा सियासत करता है, तो वो पूरी की पूरी कहानी एक्सपोज हुई है। आप ये देखिए कि 1971 में मुक्ति बानी की तहरीक में किस तरह से भारत ने अपने पंजे गाड़े और बांग्लादेश फिर उन पंजों से कभी निकल नहीं पाया। और चाहे हसीना वाजिद की जो गवर्नमेंट थी वो जाहिर है उनको फैसिलिटेट करती रही है और आपको नजर आया कि वो सारी की सारी चीज अब एक्सपोज हुई है। लेकिन दूसरी जानब आप ये देखिए कि भारत और बांग्लादेश के दरमियान एक मुआहिदा मौजूद है जो मुजरमों की हवालगी के हवाले से है, जिसमें जो तवील मुद्दत की सजा याफ्ता लोग हैं या सजाए मौत वाले जो कहती हैं, उनका बिलखुसूस जिक्र है। तो देखते हैं, क्योंकि खुद भारत जो है वो बरतानिया से भी उन लोगों को मांगता है जो उनको मतलूब है और वहाँ पे वो रूल ऑफ लॉ की बात करता है। आपने देखा कि तहूर राना की हवालगी पे उन्होंने इतना जश्न मनाया, तो अब जब वो खुद अपनी बारी आई है तो वो क्या करेंगे, उनको क्या कानूनी हिसाब से तो उनको हवाले करना चाहिए अपना को बांग्लादेश के, क्योंकि बांग्लादेश की हुकूमत ने उनसे ये मुतालबा किया है। लेकिन जो अखलाकी एक मेयार या दर्जा है भारत का इस खित्ते की पॉलिटिक्स में, उसके हिसाब से मुझे नहीं लगता कि भारत जो है वो ये करेगा। इस पे जाहिर है ये जो फैसला है ये सिंबॉलिक भी है और शायद ये एक सबकामोज फैसला भी है उन ऐसे तमाम रहनुमाओं के लिए जो इस खित्ते में सियासत करते हैं और जो समझते हैं कि आवाज दबाने से मामलात खत्म हो जाते हैं। देखिए, आवाज दबाने से मामलात नहीं खत्म होते, आपको फेस करना चाहिए हम चार्जेस को, जो मुतालबात थे जायज। और फिर तंजीला साहब ये भी कि आप किसी हद तक किसी को सप्रेस कर सकते हैं, एक वक्त आता है जितना आप सप्रेस करते हैं उतनी ताकत से वो चीज़ जो है वो उभर के आती है। और हमने देखा कि बांग्लादेश में भी युवा और नौजवानों ने जो किया, तारीख उसको भी याद रखेगी। देखिए, सप्रेस करने की पॉलिटिक्स तो करनी नहीं चाहिए जी। पॉलिटिक्स का मतलब ही ये है, जमहूरियत का मतलब ही ये है कि आप बातचीत करते हैं और रास्ते निकालते हैं। मतलब ये कोई दहशतगर्द नहीं थे, ये किसी सियासी जमात के लोग तो नहीं थे, वो एक अवामी हक के लिए बात कर रहे थे और वो बात उनके हाथ से निकल गई। और ये तो नौजवान थे, ऐसे नौजवान जो आप उन पे अगर लीडर बनी है, आप वहाँ की वजीर आजम है, उन नौजवानों को आपको उम्मीद देनी चाहिए थी, आपको वहां जाकर खुद बात करनी चाहिए थी। उनके पास पिस्टल्स नहीं थे, उनके पास हथियार नहीं थे, वो तो मुजाहिरे निहत्ते नौजवान थे और उन्हीं के कत्ल पर सजाए मौत का हुक्म सुनाया गया है हसीना वाजिद को। बहुत शुक्रिया तंजीला साहिबा आपका, और पराचा साहब आप दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। नाज़रीन, प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह ने के पान।